बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हुए आपको बताते चले, मरी ब्यूरो चीफ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन मरी के ज़ेर एहतमाम आल मरी क्विज़ मुकाबले का इनेकाद। दी फॉरवर्ड हिरा हाई स्कूल मलच यूनियन काउंसिलर नमल के होनहार तलबा ने 3 में से 2 पोजीशनें अपने नाम करके मैदान मार लिया। इलाके की मुबारकबाद कामयाबी को यूनियन काउंसिलर नमल के लिए बाइसे फ़ख्र और आज़ाद करार दिया। तफसीलात के मुताबिक MSO मरी के ज़ेर एहतमाम मरी की तमाम यूनिवर्सिटीज़ के स्कूलों के तलबा के माबैन क्विज़ मुकाबलों का इनेकाद किया गया। ज़बरदस्त मुकाबले के बाद पहली में से 2 पोजीशनें और तीसरी पोजीशंस दी फॉरवर्ड हिरा हाई स्कूल मलच के बच्चों ने अपने नाम की। मुकाबले में दूसरी पोजीशन मोहम्मद बिन मौलाना कमर जबकि तीसरी पोजीशन अब्दुल हन्नान अब्बासी ने हासिल की। मौजूदीन इलाका ने इस बेहतरीन कामयाबी पर स्कूल प्रिंसिपल समेत बच्चों और इनके वालिदैन को मुबारकबाद दी और ऐसे मलच लाकोड यूनियन काउंसिल नमल के लिए बड़ा आज़ाद करार दिया। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, खानेवाल वर्दी बदली लेकिन फितरत नहीं बदली, बदतरीन पुलिस गर्दी। रिपोर्ट कर रहे हैं मियां अब्दुल वहीद इमराना, क्राइम रिपोर्टर MB न्यूज़ साउथ पंजाब। गरीब मजदूर पर पुलिस थाना खानेवाल कहना का बेहमाना तशद्दुद, पाँव और हाथ की हड्डियां तोड़ दी। मामूली तलखलामी पर पुलिस थाना कहना खानेवाल का बेहमाना तशद्दुद, मजदूर की हड्डियां तोड़ दी गई। पुलिस खानेवाल थाना कहना के SHO अदनान खुर्शीद, प्राइवेट बावर्ची और तफ्तीशी ऑफिस ASI खिजर मुराली ने मुबैना तौर पर बेहमाना तशद्दुद की इंतहा कर दी। मजदूर की पाँव की हड्डियां और हाथ की उंगलियां तोड़ दी। मजदूर की बात और रिश्वत 40,000 देकर जान छूटी। लवाकीन का प्रेस क्लब खानेवाल में एहतजाज। इनका कहना था कि साफ सुथरा पंजाब के साथ साथ वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज और IG पंजाब और DPO खानेवाल से मुतालबा किया है कि इनका जुल्म मुलाजमीन को करार वाक़या सज़ा दी जाए और हमें इंसाफ फरहम किया जाए। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, अटक से MB न्यूज़ के डेप्टी ब्यूरो चीफ सरदार शानी वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक दीपालपुर मनशियात फरोश गिरफ्तार, 3.5 किलो मनशियात बरामद। दीपालपुर थाना सदर दीपालपुर का मनशियात फरोशों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। SHO फ़ख्र हयात की अपनी टीम के हमरा कामयाब कार्रवाई। गिरफ्तार मुलजिम राशिद के कब्जे से 3 किलो 50 ग्राम चर्स बरामद। मुलजिम अरसादारा से मनशियात फरोशी के धंधे में मुलविस साबिका रिकॉर्ड याफ्ता है। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज, तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, अटक से MB न्यूज़ के डेप्टी ब्यूरो चीफ सरदार शानी वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक दीपालपुर मनशियात फरोश गिरफ्तार, 3.5 किलो मनशियात बरामद। दीपालपुर थाना सदर दीपालपुर का मनशियात फरोशों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। SHO फ़ख्र हयात की अपनी टीम के हमरा कामयाब कार्रवाई। गिरफ्तार मुलजिम राशिद के कब्जे से 3 किलो 50 ग्राम चर्स बरामद। मुलजिम अरसादारा से मनशियात फरोशी के धंधे में मुलविस साबिका रिकॉर्ड याफ्ता है। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज, तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। MB न्यूज़ के डेप्टी ब्यूरो चीफ सरदार शानी वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक दीपालपुर मनशियात फरोश गिरफ्तार, 3.5 किलो मनशियात बरामद। दीपालपुर थाना सदर दीपालपुर का मनशियात फरोशों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। SHO फ़ख्र हयात की अपनी टीम के हमरा कामयाब कार्रवाई। गिरफ्तार मुलजिम राशिद के कब्जे से 3 किलो 50 ग्राम चर्स बरामद। मुलजिम अरसादारा से मनशियात फरोशी के धंधे में मुलविस साबिका रिकॉर्ड याफ्ता है। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज, तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मरी ब्यूरो चीफ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक कौमी पंजाब असम्बली की तरफ से रजगान हाउस गोड़ा गली में हल्के की आवाम के मसाइल को हल करने के लिए खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें मुस्लिम लीग ज़िला मरी के सदर राजा दफ्तर अब्बासी, लीगी रहनुमाओं हाजी अक्सरीन अब्बासी, राजा अयाज सरवर, राजा हारून मुश्ताक सरवर, एहतशाम मकसूद अब्बासी, नंबरदार जफ़र अब्बासी, सैफुर रहमान साबिक नाजिम ट्रेड, राजा शौकत मेज़बान साजिद अब्बासी, राजा यासिर रियासत अब्बासी, मकसूद आसिफ अब्बासी, उमैर अब्बासी, एडवोकेट राजा हिजर खलील के अलावा कसीर तादाद में अहले इलाका ने शिरकत की। आवाम ने महकमा जंगलात, महकमा माल, अमन व अमान की बिगड़ती हुई सूरत हाल और हुकूमत पंजाब की जानिब से दी गई
ترقیاتی اسکیموں میں تاخیر پر کھل کر تنقید کی۔ ممبر قومی اسمبلی راجہ اسامہ اشفاق سرور اور ممبر پنجاب اسمبلی بلال یامین ستی نے ضلع انتظامیہ کی موجودگی میں لوگوں کے مسائل سنے۔ اس پر ڈپٹی کمشنر مری آغا ظہیر عباس شیرازی، چیف ٹریفک آفیسر مری مغیث احمد ہاشمی، اسسٹنٹ کمشنر مری فیصل احمد اور کثیر تعداد میں اہل علاقہ نے شرکت کی۔ عوام نے محکمہ جنگلات، محکمہ مال، امن و امان کی بگڑتی ہوئی صورتحال اور حکومت پنجاب کی جانب سے دی گئی ترقیاتی اسکیموں میں تاخیر پر کھل کر تنقید کی۔ ممبر قومی اسمبلی راجہ اسامہ اشفاق سرور اور ممبر پنجاب اسمبلی بلال یاسین ستی نے ضلع انتظامیہ کی موجودگی میں لوگوں کے مسائل سنے اور اس پر ڈپٹی کمشنر مری آغا ظہیر عباس شیرازی، چیف ٹریفک آفیسر مری مغیث احمد ہاشمی، اسسٹنٹ کمشنر مری اور اے ایس پی مری علی زمان، ڈی ایف او مری سدھیر مغل، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ریسکیو 1122 مری، انجینئر کامران رشید، ڈی ایچ او مری ڈاکٹر اظہر عباسی، ایم ایس ٹی ایچ کیو ہسپتال مری ڈاکٹر نیاز علی خان اور دیگر محکموں کے سربراہان بھی موجود تھے۔ یونین کونسل عمل کی موجودگی نون لیگ کے رہنما حاجی اکثرین عباسی، ضیاء اللہ عباسی اور دیگر نے کی۔ انہیں داد رسی نہ ملنے کی شکایت کی۔ ڈپٹی کمشنر مری نے اس محکموں کے خلاف شکایات کے موقع پر 5 گھنٹے تک جاری رہی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، بون میرو ٹرانسپلانٹ کے لیے نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف بلڈ ڈونر شوکت خانم PKLI رجسٹرڈ کیے گئے۔ کارنر ٹرانسپلانٹ کے لیے الاحسان ویلفیئر آئی ہسپتال لاہور، ٹیچنگ ہاسپٹل گجرانوالہ کو بھی اجازت دے دی گئی اور ٹرانسپلانٹ کے لیے شیخ زاید ہسپتال، بحریہ انٹرنیشنل آرچڈ ہاسپٹل لاہور، PKLI فاروق ہاسپٹل DHA لاہور اور شاہدہ اسلام ٹیچنگ ہاسپٹل لودھرا کی بھی اجازت دے دی گئی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، وزارت مذہبی امور کے ذرائع کے مطابق آئندہ ہفتے حج درخواستوں کی وصولی شروع کر دی گئی۔ سرکاری اسکیم کے تحت 81,500 حج درخواستیں موصول ہوئی۔ سرکاری حج اسکیم کے تحت باقی رہ جانے والی 5,000 کے کوٹے پر درخواستیں موصول کی جائیں گی۔ قرعہ اندازی نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ درخواستوں کی وصولی آئندہ ہفتے شروع کر دی جائے گی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو موسم کی خبر سے آگاہ کرتے چلیں، محکمہ موسمیات کی اعداد و شمار کے مطابق آئندہ کم سے کم درجہ حرارت 6 اور زیادہ سے زیادہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، جبکہ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 7 سینٹی ڈگری گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، PPSC کی جانب سے کامیاب امیدواروں کی سفارشات محکمہ صحت کے دونوں سیکٹریز کو ارسال کر دی گئی۔ محکمہ پرائیویٹ اینڈ سیکنڈری ہیلتھ میں 900 میڈیکل آفیسرز کی خالی اسامیوں کے لیے 876 امیدوار کامیاب ہوئے۔ میڈیکل آفیسر کے لیے 12,475 امیدوار رجسٹرڈ تھے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیں MB نیوز، کیونکہ MB نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔